बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाहौर न्यूज़ के साथ मैं हूं वजीहा अब्बास और मैं हूं दरख्शा इरफान। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। सबसे पहले खबर दें आपको, पीरा फोर्स अपने ही SOPs की खिलाफ वर्जी करने लगी है। लासुम करार दिए जाने के बावजूद ताहाल बॉडी कैंप ना खरीदे जा सके और बॉडी कैंप्स का इस्तेमाल ना होना कार्रवाइयों के दौरान अवामी शिकायत बढ़ाने लगा है। इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल रोकने और शफाफियत यकीनी बनाने के लिए बॉडी कैंप्स को लासुम करार दिया गया। कैमरा की लाइव फील्ड को पीरा हेडक्वार्टर में मॉनिटर किया जाना था। तर्जुमान पीरा के मुताबिक कैमरों की खरीदारी टेंडरिंग प्रोसेस में है। आपको बता रहे हैं पैरा फोर्स अपने ही SOPs की खिलाफ वर्जी करने लगी है। लाजिम करार दिए जाने के बावजूद ताहाल बॉडी कैम्प ना खरीदे जा सके। बॉडी कैम्प्स का इस्तेमाल ना होना कार्रवाइयों के दौरान अवामी शिकायत बढ़ाने लगा। इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल रोकने और शफाफियत यकीनी बनाने के लिए बॉडी कैम्प्स को लाजिम करार दिया गया। कैमरा की लाइव फीड को पैरा हेडक्वार्टर में मॉनिटर किया जाना था। तर्जुमान पैरा के मुताबिक कैमरों की खरीदारी टेंडरिंग प्रोसेस में है। आपको अपडेट कर रहे हैं अहम खबर बारे। पैरा फोर्स अपने ही SOPs की खिलाफ वर्जी करने लगी। लाजिम करार दिए जाने के बावजूद ताहाल बॉडी कैम्प ना खरीदे जा सके। बॉडी कैम्प्स का इस्तेमाल ना होना कार्रवाइयों के दौरान अवामी शिकायत बढ़ाने लगा है। आपको बताएं, इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल रोकने और शफाफियत यकीनी बनाने के लिए बॉडी कैम्प्स को लाजिम करार दिया गया। तफसीलात के लिए बात करेंगे चीफ रिपोर्टर इमरान अकबर से। जी इमरान, बताइएगा क्या मामला है ये? देखिए, पीरा फोर्स अपने ही SOPs की खिलाफ वर्जी करने लगी है। लाजिम करार दिए जाने वाले के बावजूद पीरा फोर्स के लिए ताहाल बॉडी कैम्प ना खरीदे जा सके। बॉडी कैम्प का इस्तेमाल ना होना कार्रवाइयों के दौरान अवामी शिकायत बढ़ाने लगा है, जिससे पीरा फोर्स अपने ही बनाए कवानीन की खिलाफ वर्जी करने लगी है। लाजिम करार दिए जाने के बावजूद पीरा फोर्स के लिए ताहाल बॉडी कैम्प ना खरीदे जा सके हैं। इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल रोकने और शफाफियत यकीनी बनाने के लिए बॉडी कैम्प का लाजिम करार दिया गया था, जिससे पीरा फोर्स ताहाल कार्रवाइयों में बॉडी कैम्प का इस्तेमाल नहीं कर रही। बॉडी कैम्प का इस्तेमाल ना होना कार्रवाइयों के दौरान अवामी शिकायत बढ़ाने लगा है, जिसमें कैमरे की लाइव फीड को पीरा को हेडक्वार्टर में मॉनिटर किया जाता है ताकि कोई करप्शन शिकायत जन्म न ले। इसी सिलसिले में कैमरों की मदद से बनाई गई फुटेज मुकदमे की इंदराज के वक्त बतौर रिकॉर्ड फराहम की जाएगी। तर्जुमान पीरा का कहना है कि कैमरों की खरीदारी टेंडरिंग प्रोसेस में है। बॉडी कैम्प के इस्तेमाल पर जल्द अमल दरामद शुरू करवा दिया जाएगा। जी इमरान, बहुत शुक्रिया। पंजाब भर की फीड मिल्स में गंदम को मुर्गियों के दाने में इस्तेमाल करने पर दफा 144 नाफिज। पंजाब हुकूमत ने सूबे भर की फीड मिल्स में गंदम के इस्तेमाल पर आयद पाबंदी में तोसी कर दी। दफा 144 का नफाज गंदम, आटे और रोटी की बिला तातुल फरहमी के लिए यकीनी बनाने के लिए किया गया। सेक्रेटरी दाखिला के मुताबिक गंदम सिर्फ फ्लोर मिल्स में आटा बनाने के लिए इस्तेमाल होगी। नोटिफिकेशन के मुताबिक पाबंदी का इतलाक 2 नवंबर तक होगा। मजीद के तफसीलात जानते हैं ज़ैनुल आबिदीन से। ज़ैन, बताइएगा। पंजाब हुकूमत ने एक और अहम इंतजामी कदम उठा लिया है कि सूबा भर में गंदम को मुर्गियों के दाने में इस्तेमाल करने पर पाबंदी लगा दी गई है। फीड मिल्स में गंदम के इस्तेमाल पर दफा 144 नाफिज कर दी गई है और ये फैसला अवाम को आटे और रोटी की बिला तातुल फराहमी बनाने के लिए किया गया है। महकमा दाखिला की तरफ से जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसके मुताबिक सूबा भर में दफा 144 के तहत फीड मिल्स में गंदम के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद की गई है। पंजाब हुकूमत ने ये इक़दाम इंसानी खुराक के लिए गंदम की दस्तयाबी को यकीनी बनाने के लिए उठाया है। महकमा दाखिला के नोटिफिकेशन के मुताबिक फीड मिल्स गंदम को मुर्गियों के दाने के तौर पर इस्तेमाल करने के लिए तैयारी में थी, जबकि सूबा में फीड मिल्स के पास 1 लाख मेट्रिक टन से जायद गंदम का जखीरा मौजूद है। रिपोर्ट के मुताबिक सेक्रेटरी प्राइस कंट्रोल ने निशानदेही की थी कि अगर ये गंदम फीड मिल्स में इस्तेमाल हो गई तो मार्केट में गंदम, आटे और रोटी की किल्लत पैदा हो सकती है। इसी तनाजुर में सेक्रेटरी दाखिला पंजाब ने ज़ाब्ता फौजदारी 1898 के दफा 144 और सब सेक्शन 6 के तहत फीड मिल्स में गंदम के इस्तेमाल पर 30 रोजा पाबंदी आयद कर दी है। हुकूमत पंजाब के मुताबिक पाबंदी का इतलाक 2 नवंबर तक जारी रहेगा और इस दौरान गंदम सिर्फ फ्लोर मिल्स में आटा बनाने के लिए इस्तेमाल हो सकेगी। नोटिफिकेशन के मुताबिक तमाम इजला के डिप्टी कमिश्नर्स को हदायत की गई है कि वो अहकामात पर सख्ती से अमल दरामद। बहुत शुक्रिया आपका ज़ैनुल आबिदीन। ब्रॉयलर की कीमत में इजाफे का सिलसिला फिर शुरू हो गया है। मुर्गी का गोश्त 20 रुपये महंगा, की किलो कीमत 466 रुपये तक जा पहुंची है। साफ़ी गोश्त 550 रुपये तक बिकने लगा है। जिंदा ब्रॉयलर की कीमत में भी 14 रुपये किलो बढ़ गई है। अंडे भी महंगे होने लगे हैं। दर्जन अंडे 2 रुपये इजाफे के बाद 309 रुपये के हो गए हैं। पेटी 9150 रुपये में हो गई है। तफसीलात क्या हैं जानेंगे अब्दुल कादिर से। अब्दुल कादिर, बताइएगा।
آج بالکل برائلر کی قیمتیں جو ہیں وہ مسلسل بڑھ رہی ہیں. آج تیسرے روز بھی برائلر کی قیمت میں اضافہ کر دیا گیا ہے. سستا ہوتا برائلر جو ہے مصنوعی قلت پیدا کر کے مہنگا کیا جا رہا ہے. جو سرکاری ریلیز ہے آج جو پولٹری مصنوعات کی جاری کی گئی ہے اس میں برائلر کی قیمت میں جو 20 روپے کا اضافہ کیا گیا ہے, یعنی کہ برائلر گوشت جو ہے 466 روپے فی کلو مقرر کیے گئے, لیکن مارکیٹ میں صافی برائلر اب بھی جو ہے وہ مہنگے داموں فروخت کیا جا رہا ہے اور 550 روپے فی کلو تک فروخت کیا جا رہا ہے. زندہ برائلر کی قیمت میں جو سرکاری ریلیز ہے اس کے مطابق 10 روپے کا اضافہ کیا گیا ہے اور جو فارم گیٹ ریٹ ہے زندہ برائلر کا وہ 294 روپے مقرر کیا گیا ہے. اسی طرح ہول سیل زندہ برائلر جو ہے وہ 308 روپے فی کلو مقرر کیا گیا ہے. لیکن اس وقت اگر جو زندہ برائلر کی سپلائی کے حوالے سے بات کی جائے, جو دکانوں پر شہر کی دکانوں پر زندہ برائلر سپلائی کیا جا رہا ہے وہ ہول سیل قیمت کے مطابق 308 روپے جو ہے مقرر جو ہے سپلائی کیا جانا چاہیے, لیکن اس وقت 320 روپے تک کیا جا رہا ہے اور بعض مقامات پر 330 روپے تک بھی کیا جا رہا ہے, جس کی وجہ سے جو برائلر کی قیمتیں ہیں ان میں تیزی دیکھنے کو مل رہی ہے. اور جو فارمی انڈے ہیں ان کی قیمت میں بھی اضافہ کیا گیا. فارمی انڈے کی قیمت جو ہے وہ 2 روپے بڑھا کر 309 روپے فی درجن قیمت مقرر کی گئی ہے, لیکن یہ سرکاری ریلیز تک محدود قیمت ہے کیونکہ مارکیٹ میں جو انڈے ہیں وہ مہنگے داموں فروخت کیے جا رہے ہیں. اور شہریوں کا یہ کہنا ہے کہ برائلر گوشت لوگوں کی قوت خرید میں جو ہے وہ آیا تھا, لیکن ایک بار پھر جو ہے وہ قیمت میں اضافہ جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. اب آج برائلر گوشت کی قیمت میں 20 روپے کا اضافہ کیا گیا. 466 روپے سرکاری ریلیز میں قیمت ہے, لیکن اگر صافی برائلر گوشت خریدنا ہے تو اس کے لیے 550 روپے فی کلو جو ہے وہ شہریوں کو خرچ کرنا ہوں گے, کیونکہ جو مارکیٹ میں اس وقت برائلر کی زندہ برائلر کی سپلائی ہے وہ بلیک مارکیٹنگ کا شکار ہے. جی بہت شکریہ عبدالقادر. سیشن کورٹ وزیراعظم کا بانی پی ٹی آئی کے خلاف حد تک عزت کا دعویٰ سماعت کے لیے مقرر. ایڈیشنل سیشن جج الماس خانی 6 اکتوبر کو سماعت کریں گے. عدالت نے شہباز شریف کے گواہوں کو طلب کر رکھا ہے. وزیراعظم شہباز شریف نے ویڈیو لنک کے ذریعے اپنا مکمل بیان قلم بند کرا دیا تھا. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. سیشن کورٹ وزیراعظم کا بانی پی ٹی آئی کے خلاف حد تک عزت کا دعویٰ سماعت کے لیے مقرر. مزید سماعت کا احوال جانیں گے محمد اشفاق سے. اشفاق بتائیے گا. جی بالکل, سیشن کورٹ میں وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے بانی پی ٹی آئی کے خلاف 10 ارب روپے حد تک عزت کے دعوے کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے, اور اس حوالے سے ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج الماس غنی وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے دائر کیے گئے دعوے پر سماعت کریں گے. اس سلسلے میں وزیر اعظم شہباز شریف کے بیان پر جرح کا عمل مکمل ہو چکا ہے, جبکہ دیگر گواہان کا جو بیانات ہیں وہ قلم بند ہونے ہیں, اور اب عدالت اس معاملے پر 6 اکتوبر کو سماعت کرے گی. بہت شکریہ اشفاق آپ کا. الحمرہ میں دی پنجاب گروپ کے زیر اہتمام انڈس کانکلیو 2025 کا دوسرا روز ہے. آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں. People-centric growth at the top. And Iran is the same. ایران کے اوپر سینکشنز ہیں, جو بھی ہے, but despite that, their industrial base is stronger than Pakistan, their healthcare system is better than Pakistan, their education system is better than Pakistan. So I think there's a lot to unpack and think of, this growth fixation, it needs to be deconstructed, and we need a people-centric approach to development rather than just growth. ثاقب نے جو بات کی اسی کو آگے بڑھاتا ہوں. دیکھیں, اگر آپ 1940-30 سے دیکھنا شروع کریں ساری ڈیبیٹ گروتھ پہ, تو پہلے یہی تھا نا کہ گروتھ جی ڈی پی یہ وہ, لیکن ایون بائی 60s ہمیں محسوس ہونا شروع کیا. یہاں بھی ایون پاکستان میں بھی رپورٹس آنی شروع ہو گئی تھیں آف کانسنٹریشن آف ویلتھ. محبوب الحق صاحب کا پیپر بھی آیا تھا اس پہ. اس کے بعد پھر بھی ٹرن ٹورڈس کہ بھئی ہیومن ڈیولپمنٹ جو ہے وہ کہاں سے, اس کا سارا پیراڈائم پھر آیا. پھر جو انڈوجنس گروتھ کا آئیڈیا ہے وہ چل پڑا, اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. اینڈ دیٹس اے richness in the debate that has come over time with focusing a lot more on this, کہ بھئی یہ جو ہم کوشش کر رہے ہیں سمجھنے کی کہ سوسائٹی کس طرف جانا چاہتی ہے وہ ہے کیا. اور اس کی ایک سمپل سی اگزامپل میں آپ کو ایسے بھی دیتا ہوں کہ اگر آپ کسی سے پوچھیں, آپ کسی سے ملتے ہیں, اس سے پوچھتے ہیں کیا حال ہے, تو وہ یہ تو نہیں کہتا کہ بھئی میں اس دفعہ 7% میری انکم اوپر گئی ہے اور یہ ہوا ہے اور وہ ہوا ہے. وہ آپ کو اپنی صحت کے بارے میں بتائے گا, بچوں کی تعلیم کے بارے میں بتائے گا,
وہ یہ بتائے گا کہ زندگی کیسی گزر رہی ہے. دوز آر دا تھنگس دیٹ آر ends in themselves, right? So we want growth for ends that matter to humans, and those ends have to do with how good is a life for us. So Chinese growth matters because within 2 generations, from grandfather to grandchild, they've been able to transform those outcomes. We can have a debate on the cost and so on, that's a separate issue, but they have really over 30-40 years transformed the lives of citizens and individuals significantly in terms of health outcomes, education outcomes, quality of life outcomes, and that's what matters. And that's why double-digit growth, jiski aapna bhi zikr kiya China ki, matters a lot. They have lifted more people out of poverty than probably we have over the century in the rest of the world and so on. Close to those numbers, right? So وہ ایک چیز امپورٹنٹ. لیکن دوسرا جو ایسپیکٹ اس کا بہت امپورٹنٹ ہے اسی گروتھ میں سے کہ اگر آپ نے گروتھ سسٹین بھی کرنی ہے تو دیر از اے فنکشنل امپورٹنس آف ہیلتھ اینڈ ایجوکیشن اینڈ سو آن وچ کمز اسکوئرلی ان ٹو دا گروتھ پروسیس اٹ سیلف. سو کازیلٹی جو ہے وہ گوز فرام گروتھ ٹو ایجوکیشن اینڈ ہیلتھ اینڈ ایجوکیشن اینڈ ہیلتھ بیک ٹو گروتھ آلسو, اور یہ دونوں اسٹیبلشڈ ان لٹریچر میں ہیں. ہم پڑھانا چاہتے ہیں سب کو, ان کو صحت مند دیکھنا چاہتے ہیں, ورنہ ہماری پروڈکٹیوٹی کیسے بڑھے گی. اور عاطف میاں کا کافی انسسٹنس ہے کہ پروڈکٹیوٹی از دا کی کنسٹرینٹ دیٹ از کیپنگ آر گروتھ بوم بس سائیکل میں بھی. تو وہ کیوں ہو رہا ہے؟ اسی لیے کہ نہ ہمارے پاس پڑھے لکھے لوگ ہیں, نہ اسکلڈ لوگ ہیں, نہ ان کی صحت اچھی ہے. تو پھر وہ گروتھ سسٹین کیسے ہم کریں گے؟ سی پیک سے نہیں ہوگی, کسی فورن امپیٹس سے نہیں ہوگی, کسی ڈیفنس پیکٹ سے نہیں ہوگی, کسی ایسی قسم کی چیز منرلز ایکسپورٹ کرنے سے نہیں ہوگی. ہونا یہیں کے لوگوں کو پڑھا کے صحت مند بنا کے اسی سے ہونا پڑے گا. لیٹ می اسٹاپ اینڈ وی کین دین کم بیک. The previous 2 speakers have made an excellent sort of point about questioning what kind of growth we're pursuing and how do we define that growth. And I feel like the classic answer is like you need more investment, you need investment in human capital, you need more exports, you need good quality of investment, credible institutions and implementation. But I feel like I'll just talk about 3-4 points that I feel are missing when you, or slip through the cracks when you're looking at what drives growth in Pakistan. We always look at inclusion as a second thought, or like as something that it's charity that we're doing, or we don't realize that it's a key driver of growth, not just an outcome of growth. And which is why we see that women participation in the labor force today is much lower than our South Asian counterparts. We have over 20 million children who are still out of school. We have a very large young population. It's one of the fastest growing 64% of our population is actually under 30. So what are we doing for them? They will be entering the job market. So are we really thinking about these segments of the population? 70% of our population is working in the informal sector. So what are we doing to include them and make them a part of this growth that we talk about? Also, I feel like the productive allocation of capital or investment, yes, we do say that we need to increase our investment from 13% to 30%. We talk about these numbers, but really, what are we investing in? Are we investing in shopping malls, and are we like in speculation, buying real estate property? These don't create jobs. They don't, they're not productive investments. So we really need to channel these investments into health, into education, give them to SMEs, give businesses. SMEs form 90% of your, number of enterprises. They get just about 6 to 7% of the credit. So, we're starving these. ویلکم بیک. خبر شامل کریں. پنجاب میں موسم تبدیل ہونے جا رہا ہے. 5 سے 7 اکتوبر تک کے لیے بارشوں کا الرٹ ہے. 30 سے 35 ملی میٹر تک بارش ہو سکتی ہے. بارشوں کے باعث موسم میں واضح تبدیلی نظر آئے گی. ڈی جی پی ڈی ایم عرفان علی کاٹیا کی میڈیا سے گفتگو. بولے سیلاب سے متاثرہ 27 اضلاع میں بھی بارش ہوگی. سیلاب سے ہونے والے نقصانات کا ازالہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں.
5 سے 7 تاریخ کے لیے پنجاب میں ویدر الرٹ جاری کیا اور اسی کے ساتھ ساتھ فیڈرل فلڈ کمیشن کی طرف سے ہمارے دریاؤں میں پانی کے بہاؤ کے بڑھنے کے خدشات کو ظاہر کیا گیا. جتنی بھی بارشیں ایکسپیکٹڈ ہیں اس کے بعد موسم میں ایک تبدیلی واضح نظر آئے گی. آپ نے دیکھا پچھلے 24 گھنٹے میں نہ صرف اسلام آباد پنڈی میں بلکہ پنجاب کے جو اور بالائی علاقے ہیں ان میں بارشیں ہوئی. 5 کو ارلی مارننگ شروع ہونے والی بارش جو مین نارتھ اور نارتھ ایسٹرن ریجن پنجاب کا پنڈی سے لے کے لاہور تک اس میں بارش ہوگی اور اسی طرح ساؤتھ میں بھی بارش کل ہے. اور جو ہمارے اس نارتھ اور نارتھ ایسٹرن ریجن میں بارش ہے اس کی کل انٹینسٹی آج کی بارش سے قدرے زیادہ ہوگی جس کا ایک ایسٹیمیٹ تقریباً 30 سے 35 ملی میٹر تک آن ایوریج بارش وہاں ہو سکتی ہے. سیلاب سے ہونے والے نقصانات کے لیے جاری سروے کا معینہ مدت میں اضافے کا امکان. سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں ابھی تک صرف 90,000 کے قریب متاثرین کی تفصیلات حاصل کی جا سکی ہیں. پی ڈی ایم میں حکام کے مطابق سروے تسلی بخش رفتار سے جاری ہیں. تفصیلات کے لیے بات کریں گے سہیل کیسر سے. جی سہیل بتائیے گا. دیکھیں پنجاب میں اس وقت جو سیلاب سے متاثرہ علاقے ہیں اور جو سیلاب سے افراد متاثر ہوئے ان کے نقصانات کا اندازہ لگانے کے لیے سروے کا عمل جاری ہے اور بتایا یہ گیا ہے جی کہ 26 اکتوبر تک یہ سروے مکمل کر لیا جائے گا. لیکن کچھ ایسے خدشات بھی سامنے آ رہے ہیں کہ جیسے کہ شاید یہ سروے جو ہے معینہ مدت کے دوران مکمل نہ ہو سکے کہ جس طرح اس وقت تک ابھی تک صرف تقریباً 54,000 ایکڑ جو سیلاب زدہ اراضی ہیں اس کی تفصیلات حاصل کی گئی ہیں اور تقریباً کوئی 4,500 کے قریب جو مویشی ہلاک ہوئے ہیں ان کی تفصیلات حاصل کی گئی. لیکن جو ہلاک ہوئے ہیں مویشی جن کی تعداد بتائی جا رہی تھی پہلے ان کی تعداد بہت زیادہ ہے. اسی طرح سیلاب متاثرین کی تعداد بھی بہت زیادہ ہے اور جو سیلاب سے متاثر ہوئی ہے اراضی اس کا بھی کافی وسیع رقبہ ہے. تو اس تناظر میں تھوڑا سا اس طرح کی صورتحال بھی سامنے آ رہی ہے کہ شاید یہ سروے مکمل معینہ مدت کے دوران مکمل نہ ہو سکے. لیکن اس بارے میں پی ڈی ایم میں حکام کی طرف سے بتایا گیا ہے کہ اس سروے کے لیے بہت جدید ٹیکنالوجی سے مدد لی جا رہی ہے اور متعدد ادارے اس سروے میں ایک دوسرے کے ساتھ معاونت کر رہے ہیں اور بھرپور کوشش ہے کہ جو مدت اس کے لیے جس مدت کا تعین کیا گیا ہے اسی کے دوران اس سروے کو مکمل کر لیا جائے. اور اسی حوالے سے پی ڈی ایم حکام کی طرف سے یہ بھی بتایا گیا ہے کہ بہت جلد ان علاقوں میں بحالی پیکیج کا وقت سے پہلے بھی آغاز کیا جا سکتا ہے کہ جہاں کا سروے مکمل ہو جائے گا آئندہ چند روز تک. تو پھر جیسے ہی وہ سروے مکمل ہوگا تو اس طرح مرحلہ وار مختلف علاقوں میں اس بحالی پیکیج کی امپلیمنٹیشن کا سلسلہ شروع کر دیا جائے گا جس سے متاثرین کو ریلیف ملے گا. ٹھیک ہے سہیل بہت شکریہ. سیکریٹری پرائز کنٹرول ڈاکٹر کرن خورشید کی ہدایت پر کرپٹ افسران کی گیٹ شکنجہ سخت. فوڈ ڈائریکٹوریٹ پنجاب کے مزید 2 افسران نوکریوں سے برخاست. کرپشن اور مافیا کی سہولت کاری ثابت ہونے پر پیڈا ایکٹ کے تحت کارروائی کی گئی. فوڈ گرین انسپیکٹرز فیصل رحمان اور مہران شوکت کے خلاف کارروائی کی گئی. آپ کو ایک دفعہ پھر اپڈیٹ کر رہے ہیں. سیکریٹری پرائز کنٹرول ڈاکٹر کرن خورشید کی ہدایت پر کرپٹ افسران کے گیٹ شکنجہ سخت. فوڈ ڈائریکٹوریٹ پنجاب کے مزید 2 افسران نوکریوں سے برخاست. کرپشن اور مافیا کی سہولت کاری ثابت ہونے پر پیڈا ایکٹ کے تحت کارروائی کی گئی ہے. فوڈ گرین انسپیکٹرز فیصل رحمان اور مہران شوکت کے خلاف یہ کارروائی کی گئی ہے. سیکریٹری پرائز کنٹرول ڈاکٹر کرن خورشید کی ہدایت پر کرپٹ افسران گیر شکنجہ سخت. سیکریٹری پرائز کنٹرول ڈاکٹر کرن خورشید کی ہدایت پر کرپٹ افسران کے گیر شکنجہ سخت کر دیا گیا ہے. امیر بالاچ قتل کیس سی سی ڈی پولیس نے سی سی پی او لاہور سے امیر بالاچ قتل کیس کی تفتیش مانگ لی ہے. ذرائع کے مطابق ایڈیشنل آئی جی سی سی ڈی سہیل ظفر چٹھا نے مراسلے کے ذریعے تفتیش مانگی. تیفی بٹ اور عقیل بٹ عرف گوگی بٹ نامزد ملزم ہے. عقیل بٹ عرف گوگی بٹ عدالت سے ضمانت پر ہے. ذرائع کے مطابق تیفی بٹ کو انٹرپول کے ذریعے گرفتار کر لیا گیا ہے. ایک دفعہ پھر سے آپ کو بتاتے چلیں امیر بالاچ قتل کیس سی سی ڈی پولیس نے سی سی پی او لاہور سے امیر بالاچ قتل کیس کی تفتیش مانگ لی ہے. ذرائع کے مطابق ایڈیشنل آئی جی سی سی ڈی سہیل ظفر چٹھا نے مراسلے کے ذریعے تفتیش مانگی ہے.
आपको बताएं, यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन ने आवारा कुत्तों के खिलाफ हाई कोर्ट से रजू कर लिया। शहरियों को वैक्सीन न मिलने और हुकूमती नाअहली को चैलेंज किया गया। मौक़िफ़ अपनाया कि पंजाब में आवारा कुत्तों के हमले पर इजाफा हो गया है, अस्पतालों में वैक्सीन की फौरी फरहमी का हुक्म दिया जाए। मज़ीद जान लेते हैं मोहम्मद इशफाक से। इशफाक, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, यंग डॉक्टर एसोसिएशन की जानिब से लाहौर हाई कोर्ट में दायर की जाने वाली दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि पंजाब में आवारा कुत्तों के हमलों में इजाफा हो गया है। वैक्सीन का ना मिलना शहरियों के बुनियादी हुकूक आर्टिकल 9 और 14 की खिलाफ वर्जी है और इस हवाले से जो इंतजामिया है वो भी आवारा कुत्तों के खिलाफ कोई एक्शन नहीं ले रही। इस हवाले से जिम्मेदार महकमों से जवाब तलब किया जाए। ये दरख्वास्त लाहौर हाई कोर्ट में यंग डॉक्टर एसोसिएशन की जानिब से एडवोकेट अजहर सदीक ने दायर की है। तो अब इस दरख्वास्त को स्क्रूटनी के बाद समाज के लिए मुकर्रर किया जाएगा। बहुत शुक्रिया इशफाक आपका। लाहौर में बारिशी पानी से ज़ेरे ज़मीन पानी रिचार्ज करने का नया मंसूबा। वाटर टैंक्स के साथ रिचार्जिंग व्हील्स भी तामीर किए जाएंगे। शहर लाहौर में बारिशी पानी को महफूज और काबिल इस्तेमाल बनाने के मंसूबे में नया फेज शामिल कर दिया गया है। अब वाटर टैंक्स के साथ रिचार्ज व्हील्स भी तामीर किए जाएंगे। इन व्हील्स से बारिश का पानी ज़ेरे ज़मीन एक्वाफायर में जज्ब हो सकेगा। तफसीलात के लिए बात करेंगे ज़ैनुल आबिदीन से। जी ज़ैन, बताइएगा। लाहौर में बारिशी पानी से ज़ेरे ज़मीन पानी को रिचार्ज करने का नया मंसूबा ये शुरू किया गया है कि जिन मुकामात पर बारिशी पानी को महफूज बनाने के लिए वाटर टैंक्स की तामीर की जा रही है, इनके साथ साथ रिचार्जिंग वेल्स भी तामीर किए जाएंगे। शहर लाहौर में बारिशी पानी को महफूज और काबिल इस्तेमाल बनाने के मंसूबे में ये नया फेज शामिल कर दिया गया है। इन वेल से बारिश का पानी ज़ेरे ज़मीन एक्वाफायर में जज्ब हो सकेगा। नए सिस्टम के जरिए बारिशी पानी से ज़ेरे ज़मीन पानी की सतह को बुलंद किया जाएगा और पानी के ज़िया पर भी काबू पाया जाएगा। वासा के इस मंसूबे के तहत कजाफी स्टेडियम, कूपर रोड, ताजपुरा वाटर टैंक पर रिचार्जिंग वेल बनेंगे। इसी तरह रेलवे स्टेशन और ग्रीन पार्क समेत 10 मुकामात पर वाटर टैंक्स के साथ रिचार्जिंग वेल्स मुकम्मल किए जाएंगे। इन रिचार्ज वेल्स में खास फिल्टर्स नस्ब किए जाएंगे। ये फिल्टर बारिश के पानी को साफ और निथार कर जमीन में जज्ब करेंगे और इस निज़ाम से हर साल अरबों रुपए मालियत का पानी दरियाबुर्द होने से बचाया जा सकेगा। रिचार्जिंग वेल्स फाल होने से लाहौर में पानी की गिरती हुई सतह पर भी काबू पाने का मौका मिलेगा। महकमा हाउसिंग की हिदायत पर वासा ने रिचार्ज सिस्टम को तमाम वाटर टैंक्स के साथ मजबूत करने का फैसला किया है। इब्तदाई तौर पर गुलबर्ग और जौहर टाउन में पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर ये रिचार्ज वेल्स बनाए जा रहे हैं और ये मंसूबा कामयाब होने के बाद वाटर टैंक्स के साथ भी ये वेल्स बनाए जाएंगे। बहुत शुक्रिया ज़ैन। अलहमरा में दी पंजाब ग्रुप के ज़रिए तमाम इंडस कॉन्क्लेव 2025 का दूसरा रोज़ इल्म और अदब, सियासत, मेशत, टेक्नोलॉजी और समाजी मौज़ूआत पर सेशन। यूसीपी, LMDC और पंजाब कॉलेज के तलबा की कसीर तादाद में शिरकत। तलबा की दिलचस्पी के लिए बुक स्टॉल्स का एहतमाम भी किया गया। मज़ीद जान लेते हैं सामिया सईद से। सामिया, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, अलहमरा लाहौर में दी पंजाब ग्रुप के ज़ेरे तमाम इंडस कॉन्क्लेव 2025 का आज दूसरा रोज है और यही देखा जा रहा है कि स्टूडेंट्स की कसीर तादाद जो है वो यहाँ पर मौजूद है। आज दूसरे रोज 22 सेशंस जो हैं वो यहाँ पर मुनक्किद किए गए हैं। मेरे साथ यहाँ पर स्टूडेंट्स भी मौजूद हैं, इनसे जानते हैं। जी बताइएगा, आज दूसरा रोज है, क्या कहेंगी? यहाँ पर मुख्तलिफ सेशंस अटेंड करने आई हैं, क्या कहेंगी? यहाँ पे एक सेशन है क्रेजी यंग एशियंस का, पाकिस्तान के क्राइसिस के ऊपर भी है, तो अभी हम अटेंड करने आए हैं। उम्मीद करते हैं कि अच्छा ही होगा सब। जी बिल्कुल, यहाँ पर मुख्तलिफ जो मौज़ूआत पर गुफ्तगू की जाएगी और माहिरीन जो हैं वो इजहार ख्याल करेंगे। स्टूडेंट्स जो हैं वो इसलिए यहाँ पर कसीर तादाद में आए हैं। जी आप बताइएगा, क्या कहेंगे आज के इवेंट के हवाले से? मैं यही कहूँगी कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्टॉल्स वगैरह भी हैं और बुक्स के स्टॉल्स हैं, खाने पीने के स्टॉल्स हैं, तो आई थिंक हम इंजॉय करेंगे यहाँ पे। जी बिल्कुल, आप बताइएगा, यहाँ पर आई हैं, क्या चीज़ जो है वो सबसे मुनफरिद दिखाई दे रही है? यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स के स्टॉल्स हैं और उसके अलावा सबसे जो बेस्ट है वो बुक स्टॉल्स है और बुक लवर्स के लिए बेस्ट जगह थी और उसके अलावा डिफरेंट जो है सेमिनार्स वगैरह अटेंड करने आए एंड दैट्स इट। जी बिल्कुल, यहाँ पर ये देखा जा रहा है कि यूसीपी, पंजाब कॉलेज और LMDC के जो स्टूडेंट्स की कसीर तादाद है वो यहाँ पर मौजूद है। मुख्तलिफ जो है वो सेशंस भी अटेंड किए जा रहे हैं। साथ ही साथ यहाँ पर जो है वो मुख्तलिफ खाने पीने के स्टॉल्स भी लगाए गए हैं। साथ ही साथ जो है वो यहाँ पर बुक स्टॉल्स भी लगाए गए हैं। तो स्टूडेंट्स जो है वो जोक दर जोक आ रहे हैं और ये इवेंट को जो है वो खूब इंजॉय कर रहे हैं। शुक्रिया सामिया। अलहमरा में दी पंजाब ग्रुप के ज़ेरे तमाम इंडस कॉन्क्लेव 2025 का दूसरा रोज़ है। आइए आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। So for everyone,
You had Muhammad Ali, you had a massive nation like the US, you had the history of racism, you had an imperial outreach going on, which he objected to. At the same time, you had nascent nationalism in the countries that he was going to, who happened to be dictators. Now, in this huge telling, is it sometimes inconvenient that Joe Frazier was also a black man? That this huge victory against all that, like, what does Joe Frazier represent? Yeah, there's a great paradox, and it's very interesting. Let me clarify a little about what I'm actually doing with this. Yes. I'm writing a big essay to commemorate 50 years of the thriller in Manila, which took place on October 1st, 1975. And I'm hoping that that large essay, 5,000, 10,000 words, will translate into a book that really seizes the politics and spirit of that time as encapsulated by Muhammad Ali. But I do not forget Joe Frazier at all, because there was an amazing contradiction. So if you look at... Thank you so much. Just want to thank Harun for putting together such an excellent panel. As a cultural anthropologist, I definitely want to sort of come from a different angle, perhaps a little bit sort of meta-analytically. I do think that if you're not familiar with anthropology, we are very much interested in what Dr. Bari said about thinking through what matters to humans, right, at its core. Just to answer sort of maybe your previous question, Harun, a little bit, when we approach capitalism within our discipline, I think it is very much more so thinking about it as a political ideology more than anything else. I think that's key, right? I think aspirations towards growth or ideas of well-being, productivity, progress, often try to aim for a uniform sort of one-size-fits-all, often Eurocentric model, which I think we all are I don't think we're not in disagreement that that's very, very problematic. But I think that we need to sort of also change and try to think of progress, our visions of progress, in a way that it pushes back against that uniformity, that is differentiated in terms of thinking about particular populations and communities, and especially particular populations and communities that are most vulnerable, and in intersectional ways. And what I mean by that is that we can think of the different ways. Hina brought up women, for example, that, of course, if you're a woman from a particular class, your sort of the way in which capitalism impacts you is going to be very different from women of a working class background, right? So I think the complexities of trying to understand this is difficult. I think, part of what I would want to argue is that we do have to think and take the idea of holistic research very seriously, that when we're thinking about economics or growth,